अब बात करेंगे बिगड़ती मईशत की। तो IMF से कर्ज के वसूल का मिशन, सब्सिडी के खात्मे, तरक्याती बजट में कमी समेत कई मुश्किल फैसले होने का इम्कान है। पॉलिसी मुज़ाकरात में बजट खसारा, बैरूनी फाइनेंसिंग और बजट फ्रेमवर्क समेत दीगर उमूर पर बात होगी। लड़खड़ाती मईशत संभालने की जतन। IMF से कर्ज के लिए पॉलिसी मुज़ाकरात में बजट खसारा, बैरूनी फाइनेंसिंग और बजट फ्रेमवर्क समेत दीगर अमूर पर बात होगी। कई मुश्किल फैसले होने का इम्कान। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान को आलमी मालियाती इदारे के सख्त सवालों के जवाब देने हैं। पाकिस्तान को 30 जून तक गैर मुल्की ज़र मुबादला ज़खायर 16 अरब 20 करोड़ डॉलर तक लाने होंगे। ये भी बताना होगा कि ये रकम कहाँ से आएगी। पाकिस्तान को दरामदात पर पाबंदियां फौरी तौर पर खत्म करना होंगी। LCs खोलने के लिए 4 अरब डॉलर फौरी फराम करना होंगे। बजट खसारा कम करने के लिए 600 अरब रुपए से जायद अखराजात कम करने के इकदामात करना होंगे। पाकिस्तान की जानब से तरक्याती बजट पर 50% से जायद की कटौती की तैयारियां की जा रही हैं, जिसके तहत तरक्याती बजट 727 की बजाय 400 अरब रुपए से जायद खर्च की तैयारी है। गैर तरक्याती अखराजात में भी खातिर खा कमी लाई जाएगी। ज़राए का बताना है कि IMF से गैर जरूरी मंसूबों की फंडिंग रोकने पर भी बातचीत होगी। रवां माली साल बजट से सब्सिडी जारी करने में काबिल जिक्र कमी पर गुफ्तगू होगी। सब्सिडी कम करने पर बिजली और गैस के रेट तकरीबन 50% बढ़ाना होंगे। तमाम तरक्याती मंसूबों की मरलावार मॉनिटरिंग वेबसाइट पर पब्लिक की जाएगी। निजकारी प्रोग्राम फ़ाल बनाकर रियासती मलकीती इदारों को फ़ाल या फरोख्त करने का लाएअमल तय होगा। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद इसहाक़ डार से एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट बैंक के चीफ इकोनॉमिस्ट एरिक बर्गलॉफ ने मुलाकात की। मुलाकात में पायदार इक़्तिसादी तरक्की और समाजी बेहतरी के लिए हुकूमत की मौशी पॉलिसीज़ और इस्लाहात पर तबादला ख्याल हुआ। तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद उमर ने कहा है कि इसहाक़ डार की ख्वाहिश थी कि मिफ्ता इस्माइल को उनकी कुर्सी से हटाया जाए। इसहाक़ डार आए तो IMF से मुआहदा रुक गया। पाकिस्तान पर खुद गर्ज टोला मुसल्लत है। जब मामलात हाथ से निकलना शुरू होते हैं तो कहते हैं इमरान खान का मुआहदा था। इंटरबैंक में डॉलर 98 पैसे महंगा होकर 276 रुपए 28 पैसे का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर 3 रुपए सस्ता हुआ, जिसके बाद ओपन मार्केट में डॉलर की कीमत 280 रुपए हो गई। बढ़ती महंगाई के बायस इस्लामाबाद के शहरी शदीद परेशान हैं। इस्लामाबाद के शहरी कहते हैं मसाइल बढ़ते जा रहे हैं, चूल्हा जलाना मुश्किल होता जा रहा है। हुक्मरान सिर्फ दावों तक महदूद हैं। मजीद इसी हवाले से बता रहे हैं अलमदार बलोच, जो इस वक्त मार्केट में शहरियों के साथ मौजूद हैं। जी अलमदार बलोच, बताइएगा शहरी क्या कहते हैं? जी बिल्कुल, महंगाई की अगर बात करें तो महंगाई के हवाले से प्याज जो है वो आज 260 रुपए किलो फी बिक रहा है, और इसी तरह मुर्गी का गोश्त की बात करें तो 600 रुपए किलो बिक रहा है। इसी तरह दीगर जो सब्जियां हैं जिनमें फ्राश बीन जो है वो 150 पे बिक रही है। इसी तरह घी, आटा, चीनी, ये तमाम चीज़ें जो है वो महंगी, उनकी कीमतों में इजाफा हुआ है। शहरियों के लिए परेशानी बढ़ी है। इस वक्त भी हम एक मार्केट में मौजूद हैं और हम यहाँ पर कुछ शहरी भी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। क्या कहेंगे, महंगाई है नहीं है, आपको क्या परेशानी है? जी सर, महंगाई की वजह से तो हालात ख़राब हैं बहुत ज़्यादा, और जहाँ घर का ख़र्चा 30,000 होता था आज वो 60,000 पे पहुँच गया है। पेट्रोल पंप पे पेट्रोल नहीं मिल रहा, आवाम परेशान है। आवाम क्या करे? जी बिल्कुल, जैसा कि यहाँ पर हमारे साथ इस मार्केट में मौजूद शहरी बात कर रहे थे, वो अपनी चीज़ें लेने आए हुए हैं। उनका यह कहना है कि अब अखराजात जो है वो डबल हो गए हैं। बहुत शुक्रिया अलमदार बलोच, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। मुल्क में जारी महंगाई के तूफान ने सबकी मुआशी हालत बिगाड़ के रख दी है। कराची में रक्षा ड्राइवर्स भी शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। रक्षा ड्राइवर्स कहते हैं घर का खर्च पूरा करना इंतहाई मुश्किल होता जा रहा है। ब्यूरो चीफ कराची अब्दुल कदीर राना बराह रास्त मौजूद हैं हमारे साथ, बताइएगा। देखिए, महंगाई ने जहां तमाम लोगों को परेशान किया है, वहां जो रक्षा ड्राइवर हैं उनको भी जो है ये महंगाई भरपूर तरीके से सता रही है। इनसे बात करते हैं, वो क्या कहते हैं। अच्छा बताएं भाई साहब, आप रक्षा चलाते हैं? जी जी। अच्छा, रक्षा तो चलाते हैं, आपका घर का गुजारा कैसे हो रहा है? अभी बहुत मुश्किल हो रहा है। अच्छा, क्यों मुश्किल क्यों हो रहा है? इसकी वजह क्या है? हर चीज़ महंगा हो गया है, पेट्रोल महंगा हो गया, आटा महंगा हो गया, इसी वजह से। तो किराया वराया भी तो बढ़ा होगा ना? कुछ भी नहीं बढ़ा है, किराया नहीं बढ़ा है। किराया नहीं बढ़ा? अच्छा, आप भी रक्षा ड्राइवर हैं? अच्छा, आपका गुजारा कैसे होता है घर का? सर हमारा गुजारा नहीं हो रहा है, इसीलिए नहीं हो रहा है जो पेट्रोल भी महंगा, आटा महंगा, हर चीज़ लो, दाल सब्जी जो भी लेते हैं
हर चीज़ महंगी है। अगर सवारी वालों को बोलते हैं तो किराया बढ़ाएं तो वो बोलते हैं तुम लोग जानबूझ के ये ड्रामा करते हो। बढ़ता 10 रुपये, आप बोलते हो हमारा 10 रुपये बढ़ाओ। अभी हम क्या करें, मजबूर हैं। ये रिक्शा ड्राइवर थे, इंतहाई ज्यादा परेशान हैं और जिनका कहना है कि पहले जो है थोड़ा बहुत गुजारा होता था, लेकिन अब जो है ये महंगाई का तूफान जो आया है, खासतौर पे पेट्रोल की जो बहुत शुक्रिया अब्दुल कदीर राना। लाहौर से आपको खबर दें तो लाहौर में एलपीजी गैस की कीमतों में इजाफे से शहरी परेशान नजर आते हैं। माया गैस 300 रुपए फी किलो में फरोख्त की जा रही है। मजीद इसी हवाले से जानेंगे, सैयद वकार हुसैन हमारे साथ मौजूद है उनसे। जी वकार, बताइएगा कीमतों में कितना इजाफा हुआ है? जी बिल्कुल, मुल्क भर की लाहौर में भी जो महंगाई है वो कम होने का नाम ही नहीं ले रही, जिसकी वजह से शहरी काफ़ी परेशान है। अशिया फरोनोश है या ईंधन हो या पेट्रोल की कीमतें हों, उसकी वजह से जो शहरी हैं वो काफ़ी परेशान हैं। शहरी जो से हैं वो हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं कि फौरी तौर पर महंगाई में कमी के लिए ठोस इक़दाम करें। लाहौर शहर में जो LPG गैस है उसकी कीमतों में भी रोज़ बरोज़ इजाफा हो जा रहा है। शहर के मुख्तलिफ मकामात पर जो LPG गैस है वो 320 से 330 रुपये फ़ी किलोग्राम के हिसाब से फ़रोख्त की जा रही है। मेरे पास इस वक्त एक रिक्शा ड्राइवर मौजूद है, हम उनसे बातचीत करते हैं कि वो अपने रिक्शे में बतौर ईंधन इसको इस्तेमाल कर अपने बच्चों के लिए रोज़ी रोटी कमाता है। जी आप ये क्या कहना चाहेंगे आप? महंगाई का दौर हो गया है और ये रक्शे में गैस डालते हैं तो 300 रुपये किलो है, तो 300 रुपये किलो गैस हम डालेंगे तो बच्चों के लिए क्या रोटी कमाएंगे। जी आपने सुना कि रिक्शा चलाने वाले का ये कहना है कि सवारी उसको इतना पैसा नहीं देती, क्योंकि 300 से ऊपर ये गैस फ़ी किलोग्राम के हिसाब से फ़रोख्त की जा रही है। जब ये अपनी रिक्शे में सवारियों से पैसे मांगता है तो वो उसको नहीं दे पाते, जिसकी वजह से उसका रोज़ी रोटी कमाना मुश्किल होता जा रहा है। शहरी बहुत शुक्रिया वकार हुसैन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत बुलाई गई ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस एक बार फिर मौखर कर दी गई। नई तारीख का ऐलान बाद में होगा। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर वफाकी वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल सुबह अनकरा रवाना होंगे। APC के लिए बाज़ाब्ता दावतनामा नहीं दिया गया, दावत मिले तो फिर सोचेंगे। PTI मरकजी रहनुमा शिबली फराज कहते हैं, इस वक्त जो हम पर मुसल्लत हैं वो आइन और कानून पर यकीन नहीं रखते हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला कहते हैं, APC में तमाम जमातों की शिरकत के लिए 2 दिन बढ़ाए हैं। APC में किसी जमात के शामिल न होने से मामला रुक नहीं सकता। ये कौमी मामला है, इस पर तमाम जमातों को मिल बैठकर हल निकालना होगा। इलेक्शन कमीशन आईनी किरदार निभाने में नाकाम दिखाई दे रहा है। वाइस चेयरमैन PTI शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, रातों रात रिटर्निंग ऑफिसर तब्दील कर दिया गया। अवाम ने इंतखाबी नताइज कबूल न किए तो बेकार हो जाएंगे। तहरीक इंसाफ को दीवार से लगाने की पूरी कोशिश की जा रही है। इलेक्शन से भाग नहीं रहे, हमने इलेक्शन बदतरीन हालात में भी लड़े हैं। वजीर रेलवे ख्वाजा साद रफीक कहते हैं, ज़ाती राय है कि मुल्क में इंतखाबात एक साथ हों, अलग अलग इंतखाबात से तकसीम मजीद बढ़ जाएगी। मुस्लिम लीग में हूं, कहीं नहीं जा रहा। साबिक वजीर आजम और लीगी रहनुमा शाहिद खान अब्बासी ने वाज़ेह कर दिया। कहते हैं, इस मुल्क में एहतसाब की सर्कस जारी है, जब तक नैब को खत्म नहीं करेंगे हुकूमत नहीं चलेगी। इस इदारे को जड़ से उखाड़ कर नहीं फेंकेंगे, पाकिस्तान की हुकूमत नहीं चलेगी। जावेद इकबाल साहब से लोग मिलते हैं तो वो रो रो के कहते हैं, जी मैं तो बड़ा मजबूर था, मुझे हुकूमत ब्लैकमेल करके काम करवाती थी। तो ये तमाशे जो लगे हैं, इसका असर किसी की जिंदगी पर तो पड़ा है ना। क्या नैब इसका हिसाब देगा? क्या जस्टिस जावेद इकबाल इसका हिसाब देगा? जस्टिस जावेद इकबाल को हिसाब देना पड़ेगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ। या नहीं देगा तो एक और इंसाफ का मैदान भी लगेगा। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने आसिफ अली जरदारी पर इल्ज़ाम लगाने के केस में महफूज फैसला सुनाते हुए शेख रशीद अहमद की दरख्वास्त जमानत को मुस्तरद कर दिया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट्स इस्लामाबाद ने शेख रशीद की दरखास्त जमानत बादस गिरफ्तारी पर समाअत की। शेख रशीद के वकील ने दरखास्त जमानत पर दलाइल दिए कि मुकदमे का मुद्दई एक सरकारी अफसर नहीं बल्कि एक आम सियासी वर्कर है। शेख रशीद के खिलाफ जो दफात लगाई गई, इन पर सिर्फ सरकारी अफसर कंप्लेंट कर सकता है। आसिफ अली जरदारी की अगर जान को खतरा है तो इन्होंने क्या इल्जाम लगाया? आसिफ अली जरदारी ने सिर्फ इमरान खान को हत्या के इज्जत का नोटिस भेजा। आसिफ
زرداری یا ان کے اہل خانہ میں سے کسی نے شیخ رشید کیس میں بیان نہیں دیا۔ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی دونوں سیاسی جماعتیں ہیں۔ شیخ رشید کا بیان نشر ہونے کے بعد کوئی سیاسی مہم یا ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا۔ پراسیکیوٹر نے شیخ رشید کی ضمانت کی درخواست کی مخالفت کر دی اور کہا کہ شیخ رشید دو بڑے سیاسی گروپوں کے درمیان تصادم کروانا چاہتے ہیں۔ شیخ رشید نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ آصف زرداری نے دہشت گردوں کی خدمات حاصل کر لی ہیں، وہ عمران خان کو قتل کروانا چاہتے ہیں۔ معاون خصوصی عطا نے کہا ہے کہ عمران خان کب تک ٹانگ کا بہانہ کریں گے؟ عمران خان نے کچھ غلط نہیں کیا تو گرفتاری کا خوف کیوں ہے؟ نون لیگی رہنماؤں نے میرٹ پر کیسز کا سامنا کیا ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نااہلی کیس میں بڑی پیش رفت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے لارجر بینچ تشکیل دے دیا۔ چیف جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ تشکیل دے دیا گیا۔ جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس ارباب محمد طاہر بینچ کا حصہ ہیں۔ توشہ خانہ ریفرنس کے فوجداری مقدمے میں عمران خان نے عدالت میں ایک مرتبہ پھر حاضری سے استثناء کی درخواست دائر کر دی۔ ایڈیشنل سیشن جج اسلام آباد ظفر اقبال نے آج عمران خان کو فرد جرم عائد کرنے کے لیے طلب کر رکھا تھا۔ اسلام آباد کی مقامی عدالت نے طبی بنیادوں پر عمران خان کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف کے اراکین کے استعفوں کے بعد قومی اسمبلی کی خالی ہونے والی 33 نشستوں پر ضمنی انتخاب کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کروانے کا سلسلہ جاری ہے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق ضمنی انتخابات 16 مارچ کو ہوں گے۔ قومی اسمبلی کی 33 خالی نشستوں پر ضمنی انتخابات کے سلسلے میں تحریک انصاف کے رہنما اسد عمر اور علی امین گنڈا پور نے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے۔ اسلام آباد کے حلقہ این اے 54 سے اسد عمر جبکہ این اے 48 سے علی امین گنڈا پور امیدوار ہوں گے۔ چودھری نثار علی خان قومی اسمبلی کے حلقے این اے 59 راولپنڈی سے الیکشن لڑیں گے، وہ بدھ کو کاغذات نامزدگی جمع کرائیں گے۔ این اے 265 کوئٹہ کی خالی نشست پر ضمنی الیکشن کے لیے اب تک 4 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں۔ پختونخوا ملی عوامی پارٹی کی جانب سے محمود خان اچکزئی، ذاکر حسین قاسی، پیپلز پارٹی کی طرف سے علی مدد جنگ اور ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی کی طرف سے محمد الرضا نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں۔ مری کے حلقہ این اے 57 سے تحریک انصاف کی طرف سے سابق ایم این اے صداقت علی عباسی، مسلم لیگ نون کی بلال یامین اور راجہ طارق عظیم نے آزاد امیدوار کے طور پہ کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے۔ قومی اسمبلی کے ضمنی انتخاب کے دوران دہشت گردی کے امکان کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ آئی جی خیبر پختونخوا نے بتا دیا۔ چیف الیکشن کمشنر کی آئی جی خیبر پختونخوا کو فوج اور فرنٹیئر کور کی تعیناتی کے لیے ورکنگ کی ہدایت۔ اجلاس کا احوال اس رپورٹ میں۔ خیبر پختونخوا میں قومی اسمبلی کی ضمنی انتخابات کا انعقاد۔ چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت اہم اجلاس۔ آئی جی خیبر پختونخوا نے بتایا قومی اسمبلی کے ضمنی انتخاب کے دوران دہشت گردی کے امکان کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ رواں سال 43 جوان دہشت گردی کا نشانہ بنے۔ صوبے میں انتخاب کے لیے 57,000 اہلکاروں کی کمی کا سامنا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر نے ہدایت کی کہ فوج اور فرنٹیئر کور کی تعیناتی کے لیے ورکنگ کی جائے۔ چیف الیکشن کمشنر نے گفتگو کرتے ہوئے کہا انتخابات کے دوران غیر جانبدار افسران کی تعیناتی اہم ضروری ہے۔ صوبوں میں انتظامی پوسٹوں پر افسران کی تعیناتی غیر جانبداری کے ساتھ کی جائے۔ ڈی آر او اور آر او کی کسی سیاسی جماعت سے وابستگی کی صورت میں کارروائی کی جائے۔ الیکشن کمیشن پاک آرمی اور ایف سی کی تعیناتی کے لیے وزارت داخلہ اور وزارت دفاع کے ساتھ رابطے میں ہے۔ اجلاس میں ممبران الیکشن کمیشن کے علاوہ سیکریٹری الیکشن کمیشن، چیف سیکریٹری خیبر پختونخوا، آئی جی خیبر پختونخوا اور الیکشن کمیشن کے سینئر افسران نے شرکت کی۔ شرکاء نے سانحہ پولیس لائنز کے شہداء کے لیے فاتح خوانی کی۔ پنجاب میں عام انتخابات کا معاملہ، الیکشن کمیشن کا اعلیٰ سطح کا اجلاس کل دوبارہ طلب کر لیا گیا ہے۔ آئی جی پنجاب، چیف سیکریٹری پنجاب اجلاس میں شریک ہوں گے۔ الیکشن کمیشن کا لا ونگ انتخابات سے متعلق قانونی نکات پر بریفنگ دے گا۔ آئی جی پنجاب کے مطابق سیکیورٹی صورتحال، جبکہ چیف سیکریٹری پنجاب انتظامی امور پر بریفنگ دیں گے۔ آئی جی پنجاب، چیف سیکریٹری پنجاب اجلاس میں شریک ہوں گے۔ الیکشن کمیشن کا لا ونگ انتخابات سے متعلق قانونی نکات پر بریفنگ دے گا۔ سجاد کاظمی سے تفصیلات جانیں گے۔ سجاد بتائیے گا۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ آج الیکشن کا اجلاس ہوا، چیف الیکشن کمیشن کی سربراہی میں ایک اہم اجلاس ہوا تھا جس میں کے پی کے سے متعلق انتخابات زیر غور آئے تھے، لیکن اب کل دوبارہ اجلاس طلب کر لیا گیا ہے اور کل بتایا جا رہا ہے ذرائع کے مطابق کہ پنجاب کے الیکشن کو لے کر کے اجلاس طلب کیا گیا ہے، جس میں
چیف الیکشن کمشنر جو ہیں وہ بھی شریک ہوں گے، جبکہ ممبران کمیشن وہ بھی شریک ہوں گے، اور اس طرح آئی جی پنجاب کو بھی طلب کیا گیا ہے اور چیف سیکرٹری پنجاب کو بھی طلب کیا گیا ہے، اور اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن کا جو لا ونگ ہے انتخابات سے متعلق وہ قانونی نکات جو ہے وہ سامنے رکھے گا، اور اس متعلق آئی جی پنجاب جو ہے وہ سیکورٹی سے متعلق بھی بریفنگ دیں گے۔ بہت شکریہ سجاد کاظمی، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ایک عہد تمام ہوا، جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کو کراچی میں مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ نماز جنازہ میں چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی سمیت سینئر ریٹائرڈ اور حاضر سروس عسکری افسران نے شرکت کی۔ سب سے پہلے پاکستان کا نعرہ لگانے والا پاکستان کی مٹی میں جا سویا۔ سابق صدر و آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کا نماز جنازہ پولو گراؤنڈ ملیر کینٹ کراچی میں ادا کی گئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق نماز جنازہ میں چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا، سینئر حاضر و ریٹائرڈ افسران، اہل خانہ اور ہر طبقے فکر کے حکام نے شرکت کی۔ پاک فضائیہ نیوی کے افسران اور مختلف سیاسی رہنما بھی نماز جنازہ میں شریک ہوئے۔ جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کو مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ فوجی قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا۔ جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف 5 فروری کو طویل علالت کے بعد دبئی میں انتقال کر گئے تھے۔ ان کی میت کو خصوصی طیارے میں کراچی منتقل کیا گیا تھا۔ پولیس لائن پشاور دھماکے کی نئی سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آ گئی ہے۔ فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ موٹر سائیکل سوار حملہ 11:49 پر جی ٹی روڈ سے داخل ہوا۔ پولیس لائن روڈ پر بغیر چیکنگ کے وہ داخل ہوا ہے۔ صدر عارف الوی نے لیڈی ریڈنگ اسپتال پشاور میں پولیس لائن دھماکے کے زخمیوں کی عیادت کی۔ نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمد اعظم خان بھی صدر مملکت کے ہمراہ تھے۔ صدر عارف الوی نے دھماکے کے زخمیوں سے متعلق طبی عملے اور انتظامیہ سے تفصیلی بات کی۔ صدر نے زخمیوں کو دی جانے والی طبی امداد پر اظہار اطمینان بھی کیا۔ بات کریں گے بدلتے موسم کی تو خیبر پختونخوا میں جمعرات سے بارشوں اور بالائی اضلاع میں برفباری کا نیا سلسلہ شروع ہونے کا امکان ہے۔ متعلقہ اداروں کو پیشگی اقدامات اٹھانے کی ہدایات بھی جاری کر دی گئی ہیں۔ پی ڈی ایم اے سے جاری مراسلے کے مطابق بالائی اضلاع میں برفباری اور لینڈ سلائیڈنگ سے رابطہ سڑکوں میں رکاوٹیں پیدا ہو سکتی ہیں۔ ضلع انتظامیہ چھوٹی بھاری مشینری کی دستیابی یقینی بنائے۔ بلیٹن میں اب تک کے لیے اتنا ہی۔ سچ کے ساتھ رہیے۔